बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास। बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों को फ़ायदा पहुँचाए। आप सबको रमज़ान का महीना बहुत बहुत मुबारक हो। और ये एक ऐसा महीना है जिसमें हम इसको एज़ अ ट्रायल अगर ले लें, एज़ अ प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म ले लें तो ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। और बाकी 11 महीने जो हैं मेरे हिसाब से वो डिपेंड करते हैं इस एक महीने की रूटीन के ऊपर। तो चंद बातें हैं जो मैं बड़ा ज़रूरी समझता हूँ कि मैं आपके साथ शेयर करूँ। इससे मुझे भी काफ़ी फ़ायदा हुआ है। जब भी रमज़ान आता है तो मैं ख़ुद भी अपने प्रैक्टिस में ले आता हूँ, काफ़ी फ़ायदा मुझे होता है। तो इसलिए मैं ये मुनासिब समझता हूँ कि आपके साथ में शेयर कर दूँ। हो सकता है आपको भी इससे कुछ फ़ायदे मिले। देखिए जी, ये एक ऐसा मुबारक महीना है जिसकी तबरुकात के बारे में, जिसके फ़ज़ाइल के बारे में, जिसके जो इसका वो एक रुतबा है उसके बारे में हमें उलमाए कराम बड़ा गौर व फ़िक्र करने पे मजबूर करते हैं कि हम सोचें और इसके ऊपर हम एक ज़हन लड़ाएं कि ये आखिर इस महीने के अंदर कितनी नेमतें छुपी हुई हैं, कितनी रहमतें छुपी हुई हैं और क्या क्या इसमें हमारे लिए दुनिया आखिरत की कामयाबियाँ छुपी हुई हैं। तो वो हम हमारे उलमाए कराम हज़रात से सुना करेंगे इंशाल्लाह, और उस पे अपनी आगाही को और भी इम्प्रूव करेंगे ताकि हमें रमज़ान के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हो, ताकि हम इस महीने को भरपूर तरीके से गुजार सकें और ख़ास तौर पे ऐसे गुजार सकें कि ये महीना गुज़रे और हमारी मग़फ़िरत हो चुकी हों। लेकिन मैं चंद ऐसी चीज़ें जो आम रूटीन के हद तक हैं वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अगर इसको हम एक प्रैक्टिस मंथ करार दें कि दिस इज़ जस्ट अ मंथ ऑफ प्रैक्टिस फॉर मी, कि मैं इसमें ऐसे कुछ अपने अमाल को सेट कर लूँ, अपने तौर तरीके सेट करूँ, अपना रूटीन सेट करूँ, ताकि मैं बाकी 11 महीने उसके ऊपर चल के अपनी ज़िंदगी में कुछ मस्बत तब्दीलियाँ ले आऊँ और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकूँ। तो हर जो हमारा दीन का अमल है, चाहे वो जो अरकान इस्लाम है, उसमें अलग ही एक टेस्ट होता है। वो आपकी ज़िंदगी को बेहतर बनाता है और आपकी ज़िंदगी को दिलकश बनाने में उसका अपना किरदार होता है। लेकिन रमज़ान जिसमें हम रोज़े रखते हैं, ये एक अजीब तरीका का, एक अजीब तरह का एक अमल है जिसमें हमारा जिस्मानी, ज़हनी और हमारा फ़ितरी हर लिहाज से एक हमारी एक्सपीरियंस हो रही होती है, एक प्रैक्टिस हो रही होती है। तो मैं जी चंद पॉइंट्स आपके सामने रखता हूँ और आप गौर से सुने। वो ज़्यादा बेहतर होगा अगर आप यही थोड़ा सा टाइम अगर ये वीडियो को पॉज करके और कोई पेन कागज़ उठा लें, अपने साथ ये नोट कर लें, तो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि इंशाल्लाह ताला आपको बहुत फ़ायदा होगा। देखिए, इसको सबसे पहली बात कि एज़ अ ट्रायल, एज़ अ टेस्ट हम ले लेते हैं कि ये एक महीना है जिसमें मैंने अपने आप को सेट करना है, डेकोरेट करना है, ठीक करना है और एक्सट्रीम लाइन पे लाना है। जहाँ जहाँ मैं बिखर चुका हूँ, जहाँ जहाँ मैं अपने पॉइंट से डिसइक्विलिब्रियम में हूँ, मैंने अपने आप को इसी महीने के अंदर अंदर ये टारगेट अचीव करनी है कि मैंने अपने आप को एडजस्ट करना है और ऑप्टिमम पॉइंट पे लाना है। सबसे पहले तो आप जब सहरी पे उठते हैं, हर कोई सहरी के लिए उठता है, अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम इखलास से उठें। तो सबसे पहला काम हमारा यही होता है कि हम वज़ू कर लेते हैं और ज़ाहिर है टूथब्रश वगैरह कर लेते हैं, और जिस तरह आम रूटीन में लोग उठते हैं तो सहरी की तैयारी के लिए भी उठ के तो प्रॉपर्ली उठा करें। बहुत सारे लोग ऐसे उठते हैं कि जस्ट उठ के और जस्ट आंखें आधी खोल के और बस जल्दी बैठ के वो बस खाना पीना कर लेते हैं, पानी वानी पी कर उधर ही लेट जाते हैं। बहुत गलत तरीका है ये। जस्ट हमने सहरी को अटैम्प्ट नहीं करना। इसके लिए एक अपना एक तरीका हम बनाएं कि जब उठें तो प्रॉपर्ली उठें, पूरा उठें, मुकम्मल उठें, जाके वज़ू करें, अपने आप को फ्रेश करें, वापस आ जाएं। जब तक सहरी बन रही है तब तक 1-2 नफल हम टाइम निकालें जिसको हम तहज्जुद का नाम दे सकते हैं, और उसमें सिर्फ 2 रकात पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ मांगें, अपने लिए मांगें, अपने मुल्क के लिए मांगें, अपने लोगों के लिए मांगें, अपने फैमिलीज़ के लिए मांगें। बहुत एहसन तरीका होगा। इसी तरह आप इस 2 रकात के बाद जैसी अपने जिस तरीके से भी आपने सहरी करनी है भरपूर तरीके से वो करके और आप बस अपनी नमाज की तैयारी पर शुरू कर लें। तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे मुल्क में आप देख सकते हैं कि सहरी जब टाइम पूरा हो जाता है तो नमाज तक 15-20 मिनट का टाइम होता है। मसाजिद में वो टाइम भी थोड़ा सा वो कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं ताकि लोगों को आसानी हो। तो ये जो 15-20 मिनट्स हैं, इसमें आप कोशिश करें कि कुछ न कुछ अमल करें। चाहे आप कोई स्टडी करें, चाहे आप कोई एक हदीस पढ़ें, चाहे आप कोई थोड़ी सी तिलावत कर लें, चाहे आप थोड़ा सा गौर फिक्र में बैठ जाएं, लेकिन ये वक्त ज़ाया ना करें। मोबाइल को छोड़ दें इस वक्त, बिल्कुल स्क्रॉलिंग को छोड़ दें इस वक्त। ये वो टाइम है जो सहरी से लेके नमाज तक आप 2 रकात सुनते हैं तो उसके लिए वक्फ कर दें, और बाकी जो 5-10 मिनट बचता है, 15 मिनट बचते हैं, उसमें कोई ना कोई एक्टिविटी खुद आप डिसाइड करें पहले ही दिन से रमज़ान के कि मैंने क्या करना है। अच्छा, दूसरा पॉइंट, दिन का कोई भी हिस्सा मुकर्रर करें।
कोई भी हिस्सा, आपकी मर्ज़ी है, दिन रात में कोई भी हिस्सा मुकर्रर करें। और इसमें मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको जिक्र किया था, बयानुल कुरान ऐप है, बाकी आपकी मर्ज़ी, आप जो भी ऐप मुनासिब समझते हैं। मैं ख़ुद वो यूज़ कर रहा हूँ तो इसलिए मैं आपको उसका हवाला दे सकता हूँ। उसमें शुरू कर लें, 2-3 पेजेस 4 पेजेस वो पढ़ना शुरू कर लें। सिर्फ 3 मिनट वक्फ़ कर लें उसके लिए। आप 3 से 5 मिनट के बीच ये टाइम निकाल के बयानुल कुरान ऐप पे जाके किसी भी दिन रात का कोई हिस्सा इसके लिए मुकर्रर करके 2-3 पेजेस पढ़ा करें। इंशाल्लाह आप देख लेंगे आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी जी। साथ साथ एक हदीस, आज से लेके एक हदीस, अगर 30 दिन हैं, 30 रोज़े हैं और 30 रोज़ों में हम 30 हदीसें, 30 अहादीस आपके ज़ख़ीरे में आ जाएं, ये क्या छोटी बात है, बहुत बड़ी बात है ये। तो एक हदीस रोज़ाना, ये मैं अपने आप पे अगर पाबंदी लगाऊं कि मैं रमज़ान में एक हदीस पढ़ूंगा, सीखूंगा और फिर दूसरे को ट्रांसफ़र करूंगा, चाहे मेरे घर के लोग हैं, चाहे मेरे दोस्त हैं, चाहे मेरे कोलीग्स हैं, चाहे मेरे स्टूडेंट्स हैं, चाहे मेरे टीचर्स हैं, लेकिन मैं वो ट्रांसफ़र करूंगा। जैसे ही आप दूसरे को ट्रांसफ़र करते हैं वो आपको सही तरीके से याद भी हो जाता है, समझ भी आ जाती है, प्रैक्टिस भी हो जाती है। तो तीसरी बात ये होगी, किसी भी वक्त, ख़ुसूसन सहरी के वक्त सिर्फ 3 मिनट निकाल लें। आपकी मर्ज़ी जो भी वक्त हो, लेकिन मैं सहरी के वक्त इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वैसे भी आपको नमाज का इंतज़ार करना पड़ता है। 3 मिनट निकाल के और आप अल्लाह ताला की नेमतों को गिन के उस पर शुक्र का तरीका अपनाएं। सोचा करें अल्लाह ने मुझे क्या दिया है, सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक हर अंदाम पर सोचें। आप जो खा रहे हैं पी रहे हैं उस पर सोचें। आपके आसपास जो आपकी फैमिली है, आप सांस ले रहे हैं, आपकी दुनिया जहान की नेमतें बिछी हुई हैं, आपको अल्लाह ताला फ्री में हवा दे रहा है, पानी दे रहा है, ऑक्सीजन दे रहा है। आप हंस सकते हैं, आप उठ सकते हैं, बैठ सकते हैं, आप झुक सकते हैं, आप फिर उठ सकते हैं, आप नमाज़ पढ़ सकते हैं, आपके वालिदैन हैं, आपके अकारिब हैं, आपके अजीज़ अकारिब, आपके दोस्त हैं, आप चलते हैं फिरते हैं, आप ट्रैवल करते हैं, आप बड़ी बड़ी महफ़िलों में जाते हैं। इसी तरह शुरू करके आप एक एक चीज़ गिन के थोड़ा सा मुकम्मल तौर पे ख़ामोशी में सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के साथ कनेक्ट होके और ख़ामोशी से सुनना, सोचें 3 मिनट निकाल के, और अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ये भी है, ये भी दिया हुआ है, ये भी दिया हुआ है, मैं किस चीज़ का मुस्तहिक़ हूँ, लेकिन तुमने मुझे ये सारा सब कुछ दिया हुआ है, सिर्फ 3 मिनट निकाल दें। ये आपकी चौथी एक्टिविटी होगी जी। आप कोशिश करें कि दिन में किसी भी वक्त सिर्फ और सिर्फ 30 मिनट्स ऐसे निकाल दें जिसमें आप ये अहद करें कि इन 30 मिनट्स के दौरान मैं मोबाइल को टच नहीं करूँगा। यानी कि जो आपका मोबाइल है वो उठाएं और वो साइड पे रख लें। 30 मिनट्स डिसाइड कर लें, चाहे जो भी हैं, एंड यू आर नॉट अलाउड टू टच दैट मोबाइल। You will not go for any scrolling and you will never pick that mobile phone during these 30 minutes. आपने इसको नहीं उठाना, इसको बिल्कुल साइड पे कर लें। आप देख लेंगे कि जब मोबाइल आपके हाथ में नहीं होगा तो आप कुछ ना कुछ बेहतर कर रहे होंगे, कुछ ना कुछ आप ऐसा सोच रहे होंगे, कुछ आप ऐसी सोच में जा रहे होंगे, कुछ ऐसा एक ऐसी एक्टिविटी में पड़ जाएंगे कि वो बेनिफिशियल होगी आपकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने में। अच्छा जी, अपनी जो आपकी बुरी आदत हैं, हर किसी की बुरी आदत होते हैं और सबसे ज़्यादा पता उसी को होता है कि मेरे अंदर क्या बुरे आदत हैं और क्या मेरे गुनाह हैं, क्या ऐसी चीज़ें हैं जो मैं उसे ख़ुद अच्छा नहीं समझता, ना दूसरों में ना खुद में, लेकिन हम अपने गुनाह, अपनी गलतियां मानते तो कभी नहीं हैं। तो इसलिए ये एक महीना है, प्रैक्टिस का महीना है। इसमें आप ये चीज़ डिसाइड करें कि आप कोई अपनी बुरी आदत उसको डिसाइड करें कि ये मैं भरपूर कोशिश करूँगा कि इस माह में इससे मुझे निजात मिल जाए। मिसाल के तौर पे, अगर आप आदी हैं कि आप झूठ बोलते हैं, हर बात पे झूठ बोलते हैं, तो आप ये आइडेंटिफाई करें कि ये मेरी वो आदत है जो मुझ में मुस्तकिल है और अच्छी आदत नहीं है बिल्कुल। तो ये वो महीना है जिसमें मैं भरपूर कोशिश करूँगा कि झूठ को मुकम्मल तौर पे गुड बाय कह सकूँ और फिर कभी भी मुझे झूठ बोलने में मज़ा ना आए, कभी भी मैं झूठ ना बोलूँ, कि मुझसे बिल्कुल निजात मिल जाए। तो ज़्यादा चीज़ें हो सकती हैं, उस पर हम ख़ुद भी वाकिफ़ हैं कि हमारे यहाँ मतलब मुझ में क्या क्या बुरे आदत हैं और क्या क्या गलतियाँ हैं, लेकिन अगर किसी एक को हम क्लिक करके और उसको निकालने पे लग जाएं कि इससे मैं इस महीने में ख़ुद को फ़ारिग करूँगा, तो ये बस आप अपने साथ ऐड कर लें। तो ये नेक्स्ट पॉइंट है। आप जो इफ्तार कर रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा हम उसमें बेतदाली कर लेते हैं और बहुत ज़्यादा फ़राखी से हम काम ले लेते हैं, बहुत ज़्यादा हम इसराफ़ से काम ले लेते हैं। कोशिश करें एतदाल में रहें, ऐसी चीज़ पकाएं बनाएं जो आपके लिए काफ़ी हों और ज़्यादा मेन्यू पे ना जाएं। सादगी से एक मैन रवि के साथ आप इफ्तारी को सेट किया करें, इंशाल्लाह आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी और आपको मज़ा भी आएगा उससे। अच्छा, सिर्फ 5 मिनट निकालें 24 घंटे में से रमज़ान के दौरान, सिर्फ 5 मिनट निकालें, कुरान शरीफ सुनें।
چاہے وہ آپ کسی ایپ کے ذریعے سن رہے ہیں, کسی ٹی وی چینل پہ سن رہے ہیں, کسی موبائل فون کے کسی یوٹیوب کے چینل پہ سن رہے ہیں, کوئی بھی آپ کو پسند ہے, سدیس صاحب ہیں, شریم صاحب ہیں, یا کوئی لوکل ہمارے جو ہیں قارئین ہیں, ان میں سے صرف 5 منٹ کوئی بھی قرآن کا حصہ آپ سنا کریں, لیکن مکمل توجہ کے ساتھ, صرف اٹینشن اس طرف ہونی چاہیے. بہت سارے لوگ غیبت کر رہے ہوتے ہیں, ہم اس کے عادی ہوتے ہیں. جب بھی ہم محفل سے جاتے ہیں تو ہم دوسرے کے اوپر بات کرتے ہیں. تو آئیں کہ اس 1 مہینے میں ہم یہ پریکٹس کریں کہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم غیبت سے خود کو بالکل دور کر کے اس سے بالکل ہٹ جائیں گے. ہمیں یہ موقع ہم نہیں آنے دیں گے کہ ہم کسی کے اوپر بات کریں جو موجود نہ ہو. تو یہ پریکٹس کا مہینہ ہے, اس میں یہ چیز نکال دیں. روزانہ کوئی ایک سنت زندہ کیا کریں, وہ آپ کی مرضی ہے, آپ جو بھی ڈیسائیڈ کرنا چاہتے ہیں. کوئی ایک سنت آپ زندہ کیا کریں, چاہے وہ آپ فار ایگزامپل سلام کرنا ہے, جب آپ جا رہے ہوتے ہیں کوئی آ رہا ہوتا ہے, سلام میں پہل کرنا, یہ ایک سنت ہے نا. تو آپ عہد کریں کہ اس مہینے آپ ایک سنت کو زندہ کریں گے, چاہے وہ جو بھی ہیں. روزانہ کسی بھی وقت صرف 2 رکعت شکر نفل پڑھا کریں, شکرانے کے, کہ اللہ تیرا شکر ہے, میرے پاس سب کچھ ہے. صرف 2 رکعت نفل, چاہے وہ جس وقت بھی آپ کی مرضی ہے, وہ نکال دیں اور اس مہینے صرف وہ پریکٹس لے آئیں. اچھا, روزانہ صرف اور صرف میری رائے یہ ہے 11 دفعہ 9 دفعہ جتنا مرضی آپ کے 2 منٹ 3 منٹ درود پڑھا کریں. درود شریف پڑھیں گے نا تو یہ واحد وظیفہ ہے جو اللہ نے ہمیں دیا ہوا ہے. دیکھیں نا, آپ پیروں کے پاس جاتے ہیں, مولویوں کے پاس جاتے ہیں, علماء کے پاس جاتے ہیں, مفتیوں کے پاس جاتے ہیں, مجھے کوئی وظیفہ دے دو, تو وہ آپ کو کوئی وظیفہ دے دیتے ہیں, تو آپ وہ تسبیحات پڑھ رہے ہوتے ہیں. پھر یہ واحد وظیفہ ہے جو اللہ نے خود ہمیں کہا ہے. میں بھی پڑھتا ہوں, میرے فرشتے بھی پڑھتے ہیں, آپ بھی پڑھا کرو. اس سے بڑا کیا وظیفہ ہو سکتا ہے؟ تو درود شریف پڑھا کریں. سب سے بہتر ہے درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں. اپنے آپ پہ پابندی لگائیں کہ جی میں صرف 11 دفعہ, کتنا ٹائم لگ جائے گا؟ میکسیمم 2 منٹ 3 منٹ لگ جائیں گے. 11 دفعہ دن میں صرف 11 دفعہ درود ابراہیمی پڑھوں گا, اور یہ میں اپنے پیغمبر کے نام کروں گا. بس آپ دیکھ لیں, پھر اپنی زندگی کو نوٹ کر لیں. جب آپ یہ ایکٹیویٹی شروع کریں گے, پھر آگے دیکھیں زندگی میں کیا موڑ آتے ہیں, کیا چینجز آتی ہیں, کیا تبدیلیاں آتی ہیں. جی, دوسروں کے لیے دعا کیا کریں, یہ نیکسٹ پوائنٹ ہے. آپ ہاتھ اٹھائیں تو کہیں یا اللہ مجھے بہت دیا ہوا ہے, دوسروں کو بھی دو. مجھے نوکری دی ہوئی ہے, دوسرے کو بھی دو. مجھے بچے دیے ہوئے ہیں, دوسرے کو بھی دو. میرے رشتہ ہوا ہے, دوسروں کو بھی رشتے کرا دے. میرے پاس گاڑی ہے, دوسروں کو بھی گاڑی دے دے. مجھے صحت دی ہوئی ہے, تو جتنے مریض ہیں اسپتالوں میں ان کو ہسپتالوں سے نجات دلا دیں. جو قید ہیں انہیں قید سے نجات دلا دیں. دوسروں کے لیے دعا کیا کریں. یہ پریکٹس کریں, اس مہینے میں پریکٹس کریں. آپ دیکھ لیں گے یہ کلاس روم ہے, اس سے آپ نکلیں گے تو آپ ایک بہترین زندگی کی طرف جائیں گے اگر آپ ان چیزوں پہ عمل کریں گے. تو اچھا, صرف 10 روپے کی مدد اپنے لیے عہد کریں کہ اس رمضان کے مہینے میں روزانہ صبح میں نکلوں گا تو 10 روپے, چاہے وہ جو بھی ہے ان کے بس میں ہے, ان کی استطاعت میں ہے, صرف 10 روپے الگ کر کے کسی بھی وقت کسی بھی کوئی مجھے ملے, صرف 10 روپے میں نے دینے ہیں. تو سارے مہینے کا گن لیں تو کیا ہو جائے گا, 300 روپے ہو جائیں گے. تو کیا ہو جائے گا, نتھنگ. لیکن آپ اپنی عادت کو بنانے کے لیے یہ ایک چھوٹی سی ایکٹیویٹی کر لیں. اچھا جی, گھر میں آپ کی مائیں ہیں, آپ کی بہنیں ہیں, آپ کی وائف ہے, وہ آپ کے لیے سحری بنا رہے ہوتے ہیں, آپ کے لیے افطاری بنا رہے ہوتے ہیں, آپ کو بہت تکلیف سے وہ گزرتے ہیں, بہت زیادہ ان کو مسئلے, ان کے بھی روزے ہوتے ہیں, لیکن کام میں لگے ہوتے ہیں, اپنی تھکاوٹ کا احساس نہیں دلانے دیتے, وہ ریسٹ بہت کم ان کو موقع ملتا ہے, اپنی عبادات پہ بھی فوکس کر رہے ہوتے ہیں. ان کا شکریہ ادا کیا کریں, ان کے لیے دعا کیا کریں, ان کے ساتھ ہیلپ کیا کریں. اگر کوئی بدنی جسمانی ہیلپ نہیں کر سکتے تو صرف شکریہ ادا کیا کریں. اللہ سے ان کے لیے مانگے کہ اللہ یہ ہماری خدمت کر رہے ہیں, ہماری عزت کر رہے ہیں, آپ ان کو اپنے دربار سے صلہ دے دیں. کیونکہ یہ بہت بڑا کام ہے کسی کی خدمت کرنا, اور کسی کو تیار کھانا رکھنا بہت بڑا, یہ ان کی اصل میں پرائمری ذمہ داری ہے بھی نہیں. آپ دین سے واقف ہوں گے, لیکن اگر وہ کر رہے ہیں تو ان کا حسن سلوک ہے, ان کا حسن اخلاق ہے, تو آپ اس کے لیے شکریہ ادا کیا کریں, اور ان کو بہترین جو صلہ آپ دے سکتے ہیں, کم از کم دعا تو کر سکتے ہیں نا, حل جزاء الاحسان الا الاحسان. جب وہ احسان کر رہے ہیں تو آپ احسان کا بدلہ چکا. اگر وہ کچھ نہیں کر پا رہے, صرف دعا کیا کریں. یہ ہر جمعے کے دن ایک پوائنٹ لکھنا شروع کریں کہ جی ایک اچھی عادت جو میں اس رمضان کے مہینے میں وہ پروڈیوس کر رہا ہوں, وہ ایک پوائنٹ آپ کلک کریں, اور ہر جمعے کے دن اس کے اوپر آپ ایک پوائنٹ نکالیں کہ اس جمعے میں نے یہ نکالا کہ جی میں فار ایگزامپل 2 رکعت نفل کا جو سلسلہ میں نے شروع کیا ہے, یہ میں ساری زندگی جاری رکھوں گا. تو ایک جمعے یہ پوائنٹ نکالا, دوسری جمعے آپ نے یہ پوائنٹ نکالا کہ دیکھیں میں رمضان میں روزانہ تلاوت کر رہا ہوں, تو بس یہ آپ کلک کر لیں کہ ساری زندگی یہ عادت میں جاری رکھوں گا. اینڈ تیسرے جمعے اینڈ 4 جمعے, تو
اچھی 4 عادات جو پازیٹیو چینجز ہیں وہ اگر آپ اپنے اندر اس مہینے میں لے آئیں اور وہ پھر عہد کریں، ہر جمعے کے دن آئیڈینٹیفائی کر کے اور عہد کریں کہ یہ میں نے اب ساری زندگی جاری رکھنا ہے، تو آپ خود سوچیں اور خود اندازہ لگائیں آپ کہاں پہنچ جائیں گے۔ ہر جمعے کے دن آپ کوئی صدقہ ٹائم مقرر کر لیں، کسی کے ساتھ کوئی بھلائی کر لیں، کسی کے ساتھ کوئی مدد کریں، کسی کے لیے کوئی آسانی پیدا کریں، کسی کو کوئی تھوڑا سا کھانا دے دیں، کسی کے لیے کوئی افطاری کے وقت کوئی کھجور دے دیں، کوئی پانی دے دیں، کچھ بھی، لیکن صدقہ ہر جمعے کے دن آپ اپنی ایک عادت بنائیں۔ دن کے کسی بھی وقت، خاص طور جب افطاری کا وقت ہو، تو ایک 5 منٹ لمبی دعا کیا کریں۔ ہماری دعا بدقسمتی سے بس اتنی ہوتی ہے کہ اللہ ربنا آتنا فی الدنیا، بس بات ختم کر لیتے ہیں۔ لیکن اس مہینے ہم یہ پریکٹس کریں گے کہ ہم تھوڑی سی کمپرہنسو دعا کریں گے، اللہ کے ساتھ کنیکٹ ہو کے، اللہ کے ساتھ مگن ہو کے، اللہ کے ساتھ ایک اپنے آپ کو، اپنی سوچ کو، اپنی روح کو ملا کے ہم اللہ کے ساتھ گفتگو کریں گے اور دعا مانگیں گے۔ دعا مانگنے پہ اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے۔ اچھا جی، سوتے وقت جب بھی آپ سو رہے ہوتے ہیں تو آپ ایک 3 منٹ نکال کے، آخر میں صرف 3 منٹ نکال کے، اور اس دن کی ایکٹیویٹیز کے اوپر سوچا کریں کہ آپ نے صبح سے لے کے ابھی تک کیا کیا، کیا اچھا تھا، کیا برا تھا، کس چیز کو آپ کل کوشش کریں گے کہ وہ دوبارہ ریپیٹ نہ ہو، کون سی چیز پہ آپ کو زیادہ محنت کرنی پڑی اور وہ محنت آپ نے اضافہ کرنا ہے کہ وہ مزید ٹھیک ہو جائے۔ تو یہ احتساب کا جو عمل ہوتا ہے یہ آپ کو راہ دکھاتا ہے، آپ کو روشنی دکھاتی ہے۔ تو 3 منٹ نکال کے رات کو جب بھی آپ سوتے ہیں تو اسی وقت 3 منٹ نکال کے آپ اپنا احتساب کیا کریں سارے دن کا۔ اور آخر میں جو سب سے ضروری پوائنٹ ہے، اسی کے ساتھ 20 پوائنٹس ہو جائیں گے، آپ اس کو بہتر ہوگا کہ آپ لکھ لیں ساتھ، اور اسی پہ آپ آج ہی ایک چارٹ بنائیں، اپنے ساتھ لکھ لیں اور اس کو ٹک کیا کریں کہ 30 مہینے میں آپ کی بھرپور پریکٹس ہو۔ آخری پوائنٹ، 20واں پوائنٹ، ماں باپ جن کے زندہ ہیں اللہ انہیں زندہ سلامت رکھیں، وہ ان کی خدمت میں کسر نہ چھوڑیں۔ کم از کم یہ عادت اپنائیں کہ آج کے بعد میں اپنے والدین کو رات کو جب تک میں ان کے پیر نہ دباؤں، ان کے جسم نہ دباؤں، ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کی اکرام نہ کروں، ان کی عزت نہ کروں، ان کی خدمت نہ کروں، ان کے ساتھ میٹھی باتیں نہ کروں، ان کی دعا نہ لوں، میں نہیں سوؤں گا۔ تو یہ عادت آج سے لگا لیں۔ آپ دیکھ لیں آپ کی زندگی میں کیا تبدیلیاں آتی ہیں جب آپ کے ماں باپ کے آپ پیر دبا رہے ہوتے ہیں، آپ انہیں ایک احساس دلا رہے ہوتے ہیں کہ آپ سب سے پہلے ہیں، سب سے اونچے ہیں۔ میں چاہے منسٹر ہوں، چاہے میں ٹیچر ہوں، چاہے میں پروفیسر ہوں، چاہے میں ڈاکٹر ہوں، چاہے میں کوئی بہت بڑا اداکار ہوں، چاہے میں کوئی بہت بڑا فلاسفر ہوں، لیکن آپ کے سامنے میں کچھ نہیں ہوں۔ آپ قابل عزت ہیں، آپ قابل احترام ہیں، آپ میرے لیے اوپر آسمان ہے، کیونکہ اللہ نے آپ کو درجہ دیا ہوا ہے۔ تو میں ہوں کون آپ کا درجہ ریڈیوس کرنے والا؟ تو آپ ان کے پیر جب دباتے ہیں، وہ 1-2 منٹ سے زیادہ آپ کو نہیں چھوڑیں گے، وہ خود کہہ دیں گے کہ بس۔ لیکن اس وقت ان کو ایک احساس ہوگا کہ دیکھو ہمارا بچہ ہمارا فرمان بردار ہے، ہمارا خادم ہے، ہماری خدمت میں لگا ہوا ہے۔ تو اس وقت ان کے زبان سے اور خاص طور پہ ان کے دل سے جو نکلے گا وہ آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ دے گا، وہ آپ کی زندگی میں روشنیاں لے آئے گا، آپ کی زندگی میں برکات لے آئے گا۔ آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ کی زندگی کتنی مثبت تبدیلیوں کی طرف جاتی ہے۔ تو جی، میں زیادہ فوکس، میرا آج کی ویڈیو کا مقصد تھا کہ ہماری دنیا بہتر ہو جائے، آخرت اللہ تعالیٰ ہمارا وہ الگ مسئلہ ہے، اس پہ ہم کوشش کریں گے، وہ تو ہم اللہ سے بھی فضل کی امید رکھیں گے اور اپنی کوشش بھی کریں گے، علماء کے ساتھ بھی اٹیچ رہیں گے، اپنے قرآن کے ساتھ بھی اٹیچ رہیں گے۔ لیکن جو میرا زیادہ فوکس تھا وہ آج اس پہ تھا کہ یہ پریکٹس کا مہینہ ہے، آئیں اس میں یہ 20 پوائنٹس اپنی روزمرہ معمول کے اندر لے آئیں اور پھر یہ پکا کر لیں کہ یہ میں نے باقی 11 مہینوں کے اندر بھی کنٹینیو رکھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی بہترین ہو جائے گی، آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کی زندگی میں خوشحالی کس طرح آتی ہے، اور آپ کے غم، آپ کے ڈپریشنز، آپ کی انزائٹیز، آپ کے سٹریسز اور آپ کی پریشانیاں، آپ کی دیگر جو معاملات ہیں وہ کس طرح سارٹ آؤٹ ہوتی ہیں، کس طرح آپ ایک آسان، ایک بہترین، ایک خوشحال زندگی کی طرف جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان ساری باتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے یہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ بنائے جو ہمارے پیغمبر علیہ السلام نے ہمیں بتایا تھا، انہوں نے فرمایا تھا کہ ایسا کہیں نہ ہو کہ یہ مہینہ گزرے ہماری مغفرت نہ ہوئی ہو۔ تو اللہ کبھی نہ کرے کہ ایسا ہم پہ آئے، ایسا حال آئے۔ اللہ کرے کہ ہمارا مہینہ گزرے اور اللہ تعالیٰ نے ہماری مغفرت کی ہوں اور ہماری زندگی میں پازیٹیو چینجز بھی ساتھ ساتھ آ چکی ہوں۔ بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔ لگا گدشی بھی خوب پوائنٹ